बड़ी खबर इस समय यह आ रही है कि बलूच लिबरेशन आर्मी यानी बीएलए ने दावा किया है कि उसने पाकिस्तान में एक ट्रेन का अपहरण कर लिया है कि पाकिस्तान के अंदर जो बलोच लिबरेशन आर्मी है बीएलए, उन्होंने एक पैसेंजर ट्रेन जो है उसको हाईजैक किया है और बहुत सारे लोगों का कहना है जी 100 बंदा जो है वो उसमें मारा गया है। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जो व्हाट आई अंडरस्टैंड कि ये एक बड़ा हादसा है। दिस इज समथिंग वेरी बिग। पाकिस्तान के बुलान पास में जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दों का हमला हुआ है। ढाढर के इलाके में दहशतगर्दों ने जाफर एक्सप्रेस पर हमला करके मासूम शहरियों को निशाना बनाया। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे अनुरोध है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक करें। आइए हम पूरी वीडियो देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो बलोच लिबरेशन आर्मी है बीएलए, उन्होंने एक पैसेंजर ट्रेन जो है उसको हाईजैक किया है और बहुत सारे लोगों का कहना है जी 100 बंदा जो है वो उसमें मारा गया है। इस तरह की बातें जो हैं वो आई हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो इंफॉर्मेशन सरकारी सतह पे किसी हद तक मिल रही है उसमें ये कहा गया कि ये फेक न्यूज़ है, क्योंकि बीएलए कह रहा है कि 100 पाकिस्तानी फोर्सेस के लोग जो हैं वो मारे गए हैं। ज़ाहिर बात है इसका काम ये होता है कि आप पैनिक फैलाते हैं पाकिस्तान के अंदर, और कहा यह जा रहा है, ज़रा इसको थोड़ा समझना पड़ेगा। दिस इज़ नॉट समथिंग एन ईजी थिंग। देखिए, बीएलए ने इससे पहले जो है ना जो मिलिट्री पर्सनल है उनको होस्टेज बनाया माजी के अंदर, लेकिन ये जो चीज़ है कि ट्रेन का जो कहा जा रहा है कि उसको हाईजैक करना, दिस इज़ फर्स्ट मेजर अटेम्प्ट ऑफ दिस काइंड, ठीक है जी, जिसमें पैसेंजर्स को आप जो है वो होस्टेज बना लेते हैं। और ये कहा जा रहा है कि वो जो पैसेंजर्स को कत्ल करने की धमकियां दे रहे हैं और ये चीज़ें अब ऑपरेशन जो है इस हवाले से लॉन्च जो है वो कर दिया गया है। पहली बात तो ये है कि पहले आपको माजी में अगर मैं थोड़ा ले चलूं तो बलोच मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है, बलोच लिबरेशन आर्मी जो है वो बसेस को किडनैप करती थी, लोगों को रोकती थी, चेकिंग करती थी, जो बड़ी-बड़ी हाईवेज़ थे वहाँ पे इंटरसेप्ट करते थे ट्रेनों को, और मतलब इस तरह की चीज़ें होती थी। लेकिन इस तरह कभी नहीं होता था कि कभी पूरी ट्रेन ही वो जो है ना, इसके हवाले से ये जो बात आ रही है अभी तक, जो व्हाट वी आर गेटिंग सो फार, कि जी पूरी की पूरी ट्रेन ही जो है ना वो उन्होंने पकड़ ली है, और उसमें से अब वो बेसिकली दे वांट के इन एवरी वे हमें इसके ऊपर हुकूमत को होस्टेज बना के फैसला लेना है। अब कहा यह जा रहा है कि जो वो जिसे कहते हैं ना, जो मजीद ब्रिगेड है, ठीक है जी, वो इसमें से एक्टिव है और वो ये फैसले कर रहा है। अच्छा, मैं आपको बात बताऊं, अभी कल की बात है कि पाकिस्तान जो है उसने यूनाइटेड नेशंस के अंदर इसके ऊपर एक्शन लिया है कि जितने भी ग्रुप्स जो हैं जो इन्वॉल्व हैं उनके, वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान हो या मजीद ब्रिगेड ग्रुप हो, जो इन्वॉल्व हैं, इनके अलकायदा से भी ताल्लुक़ हैं, इनके बाकी दहशतगर्द जमातों से भी ताल्लुक़ हैं। तो वो कह रहे हैं कि जो मजीद ब्रिगेड है पर्टिकुलरली, वो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है वो अफ़गानिस्तान के अंदर है। तो ये सिचुएशन इस तरह की बन रही है कि जैसे पाकिस्तान दुनिया को सेंसिटाइज़ कर रहा है लेकिन कोई एक्शन नहीं हो पा रहा। अब मजीद ब्रिगेड ग्रुप जो है माजी में बंदों को पकड़ता रहा है, किडनैप भी करता रहा है, सड़कें भी बंद करता रहा है, फौजियों को भी शहीद करता रहा है, अवाम को भी शहीद करता रहा है, पंजाबियों को पकड़ पकड़ के मारते रहे हैं, ये वो करते रहे हैं। अब देखें, टेक्निकली तो ये कोई भी आप इसको जो भी नाम दें, लेकिन इनिशियली तो दिस इज़ अ सिक्योरिटी फेलियर होता है ये, ठीक है, या इंटेलिजेंस फेलियर है। और अब ज़ाहिर बात है बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि जनाब ये जो सेटअप है सारा, ये सेटअप ठीक नहीं है, वो ऐसा है सेटअप, वैसा है सेटअप, इस तरह की बातें जो है ना वो की जा रही हैं। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जो व्हाट आई अंडरस्टैंड कि ये एक बड़ा हादसा है। दिस इज़ समथिंग वेरी बिग। और इसमें ये समझ लें कि ज़ाहिर बात है ये ट्रेन का एरिया है, तो ट्रेन पे फ़ौजी जो हैं वो हुकूमत के पास तो सारी फैसिलिटीज़ भी हैं, हेलीकॉप्टर भी हैं, सारा कुछ है, और सुनने में आ रहा है कि ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन इस चीज़ में मैं आपको एक बात बताऊं कि सारी की सारी ये जो कार्रवाई हुई है, सारी की सारी ये जो कार्रवाई हुई है, दिस इज़ वेरी डेंजरस। ये डेंजरस इसलिए है कि वन आफ्टर अदर ये वाक़यात हो रहे हैं और पाकिस्तान का जो कंट्रोल है वो नहीं है। पाकिस्तान ये कहता है कि जी टीटीपी के 6000 बंदे हैं,
بلوچ ملیٹنٹس کے بھی ہزاروں لوگ ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کی ایز اے اسٹیٹ ڈائریکشن تو چینج ہوگی نا، ایز اے اسٹیٹ آپ کی ڈائریکشن تو چینج ہوگی. آپ فار ایگزامپل بلوچ ملیٹنٹس نے جو ہیں ان کی فار ایگزامپل جی کولیبوریشن ہے، وہ کہتے ہیں جی کولیبوریشن ہے ٹی ٹی پی کے ساتھ. او بھائی جو بھی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ ہیومنلی یہ پاسبل تو نہیں ہوتا نا کہ آپ ہر چیز کو وہ کر سکیں. تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ جو لوکل گورنمنٹ ہے وہ تو آبویسلی اٹ اسٹینڈس نو ویئر، ان کی بیچاروں کی تو ریٹ ہی نہیں ہے. پولیس اور تو نظر بھی نہیں آئے گی، فوج ہی فوج ہے، یا رینجرز ہیں وہاں پہ، یا ایف سی کے لوگ ہوں گے جو ان چیزوں کو دیکھ رہے ہوں گے. پاکستان کے بولان پاس میں جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کا حملہ ہوا ہے. ڈھاڈر کے علاقے میں دہشت گردوں نے جعفر ایکسپریس پر حملہ کر کے معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق دہشت گردوں نے ٹنل میں جعفر ایکسپریس کو روک کر مسافروں کو یرغمال بنایا. حملے میں خواتین اور بچوں سمیت کئی مسافر متاثر ہوئے ہیں. دہشت گردوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز نے فوراً علاقے کو گھیرے میں لے کر کلیئرنس آپریشن شروع کر دیا ہے. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ دہشت گرد بیرون ملک اپنے سہولت کاروں سے بھی رابطے میں ہیں. بلوچستان کے بولان پاس میں جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں نے حملہ کیا. ڈھاڈر کے علاقے میں دہشت گردوں نے جعفر ایکسپریس پر حملہ کر کے معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا ہے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق دہشت گردوں نے ٹنل میں جعفر ایکسپریس کو روک کر مسافروں کو یرغمال بنایا. اس حملے میں خواتین اور بچوں سمیت کئی مسافر متاثر ہوئے ہیں. دہشت گردوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز نے فوراً علاقے کو گھیرے میں لے کر کلیئرنس آپریشن شروع کر دیا ہے. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ دہشت گرد بیرون ملک اپنے سہولت کاروں سے بھی رابطے میں ہیں. بلوچستان کے بولان پاس میں جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں نے حملہ کر دیا ہے. ڈھاڈر کا علاقہ ہے جہاں دہشت گردوں نے جعفر ایکسپریس کو نشانہ بنایا. معصوم شہری اس میں زخمی ہوئے ہیں. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق دہشت گردوں نے ٹنل میں جعفر ایکسپریس کو روک کر مسافروں کو یرغمال بنایا. حملے میں خواتین اور بچوں سمیت کئی مسافر متاثر ہوئے ہیں. بولان میں جعفر ایکسپریس پر دہشت گرد بی ایل اے کا حملہ. بلوچستان میں دہشت گردی پر بھارت میں جشن. گودی میڈیا خوشی منا رہا ہے. بھارتی سوشل میڈیا بی ایل اے کے سوشل میڈیا کی جھوٹی خبریں پھیلانے میں مکمل طور پر سپورٹ کر رہا ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں، بزدلانہ حملے کے پیچھے بھارت کی مکمل حمایت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. بی ایل اے کے دہشت گرد اہم خبر دیں گے آپ کو. مچھ کے قریب دہشت گردوں نے جعفر ایکسپریس پر حملہ کیا ہے. دہشت گردوں کی جانب سے مسافر ٹرین پر شدید فائرنگ کی گئی ہے. فائرنگ سے متعدد افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں. اسی پر بات کریں گے. بیورو چیف کوئٹہ مجیب احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں. مجیب، آگاہ کیجیے گا، دہشت گردوں کی جانب سے فائرنگ کی گئی ہے، شدید فائرنگ کا سننے میں آ رہا ہے. جی، یہ کوئٹہ سے روانہ ہوئی تھی جعفر ایکسپریس راولپنڈی کے لیے، اور یہ جب مچھ اور سبی کے درمیان آب گم کے علاقے میں پہنچی ہے تو پہاڑوں سے اس پہ اندھدھند فائرنگ شروع کر دی گئی ہے. مختلف اطراف سے اس پہ تقریباً 10 سے 15 منٹ فائرنگ کی گئی ہے، جس کے نتیجے میں ریلوے جو ٹرین ہے جعفر ایکسپریس، اس کا ڈرائیور زخمی ہوا ہے. متعدد مسافروں کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہے. ٹرین کو وہیں پہ روک لیا گیا اس ایریے میں، اور یہاں پہ سیکیورٹی فورسز پہنچ گئی ہیں. فائرنگ کا تبادلہ بھی جاری ہے. سبی میں جو ہاسپٹل ہے وہاں پہ آپ کو ویڈیو کیسا لگا اور آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں، آپ نیچے کامنٹ کر کے ہمیں بتائیں. آج کے لیے اتنا ہی. جے ہند.